2019 के बाद जो आप बात कर रहे हैं, मैंने सवाल आपसे पूछना भी था कि ममासलत आपको क्या नजर आती है और डिफरेंसेस क्या नजर आते हैं, आपने इसको पार्शियली आंसर कर दिया। लेकिन व्हाट हैज चेंज, जैसे आपने कहा कि चैंपियन है ये नैरेटिव बनाने के, इस मर्तबा डिप्लोमेटिकली हर लिहाज से हम समझते हैं कि जी जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है वहां पे मोदी के लिए बहुत ज्यादा सिंपैथी है, लेकिन वो नैरेटिव बन नहीं पाया। क्या दुनिया बहुत बिजी है, एक स्ट्रेस है, एक फटीग है, जगह जगह कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, पाकिस्तान भारत के मामले के अंदर वो बहुत ज्यादा वो करना नहीं चाहते, दखल अंदाजी नहीं करना चाहते। व्हाट चेंज्ड इन दीस 6 years? अच्छा देखिए, दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि हिंदुस्तान का अपना बयानिया ही उनको मार गया है। वो अमेरिका को क्या बार बार बावर कराते हैं। जी ये बायलैटरल इशू है, पाकिस्तान और हिंदुस्तान, ये तो 1000 साल से मुसलमान हिंदू जो हैं ये इस मामले में फंसे हैं, कर लेंगे अपना मामला सॉल्व। तो वो जो सदर ट्रंप ने स्टेटमेंट दिया है कि जी 1015 साल से लगे हैं, उन पे सब हंस रहे हैं, वो आई कहां से है? वो मोदी सरकार ही तो उनको कहती रही है उनकी पिछली टर्म में भी कि ये तो हजारों साल की बात है, आप फिक्र ना करें, हम संभाल लेंगे, ताकि पाकिस्तान मामला इंटरनेशनलाइज ना करे। तो वो उल्टा पड़ गया, उन्होंने कहा जी फिर संभालें, जो कि इस वक्त वो नहीं चाहते थे। दूसरा एक ह्यूब्रिस का एलिमेंट है इंडिया में। ये बात बहुत से ट्रैक टूज जो होते हैं ना, डायलॉग पसे पर्दा या कोई सिविल सोसाइटी की सतह पे, उसमें मुझे 3-4-5 सालों से ये बात नजर आ रही है कि हिंदुस्तान का ये रवैया है कि जी आप तो खत्म, हम कहां आप कहां, तो हम जब चाहें जो मर्जी कर लें। और मुझे लगता है कि वो वाकई बात जो है वो उन्होंने इंटरनलाइज कर ली इस हद तक कि उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया कि पाकिस्तान का क्या रिस्पॉन्स होगा, पाकिस्तान की क्या कैपेबिलिटी है वगैरह। दूसरी ये, तीसरा जो बड़ी तब्दीली आई है वो पाकिस्तान में आई है। पाकिस्तान में 2019 में 2022 में आपको याद होगा मिसाइल का एक वो एक्सीडेंटल इन्होंने कहा जी वो गलती से चल गया, जिस तरह वो कोई फुलझड़ी थी। लेकिन बहरहाल उस वक्त ये डिबेट थी हमारे अपने सिस्टम में, मैं खुद उसका हिस्सा था कि जी रिस्ट्रेंट शो करना चाहिए या कुछ करना चाहिए, हिंदुस्तान से आगे चलना चाहिए नहीं चलना चाहिए। वो डिबेट बिल्कुल खत्म हो गई है पिछले 2 सालों में, क्योंकि पाकिस्तान ने जितनी भी कोशिश की बातचीत की, हिंदुस्तान ने उसको बिल्कुल उसकी बात तस्लीम नहीं की। उसके बाद दुनिया में भी जो स्ट्रैटेजी अपनाई उसमें बलोचिस्तान आपके सामने है, पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश की। तो मुझे जो नजर आ रहा है वो ये कि पाकिस्तान के सिस्टम में इस दफा कंसेंसस है दैट नथिंग डूइंग, अगर इंडिया ने कुछ किया तो जवाब आएगा ही आएगा। और मेरा ख्याल दुनिया को भी ये बात मालूम है। तो ये कुछ 3-4 फैक्टर्स मिल के मेरा ख्याल यहां पहुंचे हैं कि इंडिया ने अपने आप को एक कॉर्नर में फंसा लिया है और अब वो उससे निकलना मुश्किल हो रहा है। हाँ। ये कहने के बावजूद मैं ये जरूर कह दूं मारिया, द क्राइसिस इज नॉट ओवर। वहां पे अभी भी जिस तरह का बयानिया चल रहा है वो लगता है खुदा ना खास्ता पता नहीं क्या को अजाब आ गया है। तो वी हैव टू बी विजिलेंट। लेकिन बहरहाल इट्स क्वाइट क्लियर कि इस दफा वो पजीराई नहीं मिली हिंदुस्तान को जो वो चाह रहे थे दुनिया से। लेकिन ये 6 साल बाद दोबारा मोहित साहब हम उधर ही खड़े हैं जहां 2019 में 2 एटमी कुव्वतें इतने करीब एक दूसरे के आ गई मिलिटरीली कि पूरी दुनिया परेशान है। 6 साल में हम दोबारा यहाँ पे खड़े हो गए। इसका मतलब है कि कुछ ऐसे मामलात हैं जिनको इवेंचुअली दोनों ममालिक को बैठ के सेटल करना होगा, वरना हु नोज अगले 3-4 साल बाद ये अनरिजॉल्व्ड इश्यूज तो फिर सरफेस करेंगे। मारिया इसमें क्या शक है? देखिए ना, इसमें तो यू डोंट आई मीन, ये तो कोई आपको बच्चा भी बता देगा कि भाई बार बार लड़ रहे हो, ब्रिंक ऑफ वॉर पे आ जाती है बात, 2 बिलियन लोग इस खित्ते में हैं, तो बात करो, इसको हल करो, इसमें तो कोई बहस नहीं है। लेकिन वहां पहुंचना कैसे है? देखिए मैं तो आपके सामने है, मैं कितनी दफा आपसे बात कर चुका हूं, हुकूमत में भी ये कह चुका हूं, हमने नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी का क्या मतन था, इकोनॉमिक सिक्योरिटी, जियो इकोनॉमिक्स, फोकस ऑन द इकोनॉमी, उसके लिए रीजन को साथ चलना बहुत जरूरी है। तो मेरा तो पर्सनल व्यू भी बड़ी देर से ये रहा है, अब भी यही व्यू है। लेकिन मोदी सरकार जहां चली गई है पिछले 2 साल में, जिस तरह की उन्होंने स्ट्रैटेजी अपनाई है, मैं आपको वसूख से कह रहा हूं बिकॉज आई वाज इन्वॉल्व्ड इन दिस कॉन्वर्सेशन। इंडिया की जो मोदी सरकार के इर्द गिर्द कुछ लोग हैं, वो वाकईतन उनका पाकिस्तान की तरफ ऐसा रवैया है, ऐसी सोच है कि वो अगर
کر سکیں تو پاکستان کو انڈو کرنے کی جو بات کرتے ہیں وہ واقعتاً یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے. تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی جہاں وہ ہیں وہ بات چیت آگے بڑھ سکتی ہے. لیکن اوور آل آئی تھنک یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. یہ 6 سال نہیں ماریا, مجھے تو ڈر ہے یہ 2 سال 6 مہینے. کیوں؟ کیونکہ ہر کرائسس میں ایک اس سے بڑا پیونیٹیو میجر ہوتا ہے جو پچھلے سے. اب انڈس واٹر ٹریٹی ہے جی بھائی, اگر آپ پانی روک دیں گے 25 کروڑ کا تو آپ کا کیا خیال ہے ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہیں گے؟ تو یہ دنیا کو بھی سوچنا چاہیے. وہ صرف کرائسس کے وقت آ جاتے ہیں, اس کے بعد پھر چھوڑ دیتے ہیں. تو اب کرائسس کے بعد بھی تھوڑے سا غور و فکر کر کے کسی طرح نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ واپس آ کے ایک جوڈیشس فیصلے کی طرف جانا پڑے گا. ہندوستان کا جو اس وقت مائنڈ سیٹ ہے, جو ہیوبریس ہے, ان کا خیال ہے وہ آسمان پہ پہنچ گئے, وہ پاکستان کے بغیر آگے جا ہی نہیں سکتے, وہ باک ڈاؤن رہیں گے. اور امریکہ کو بھی میں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ جتنا پاکستان انڈیا میں کشیدگی ہوگی اتنا انڈیا پھنسا رہے گا, اتنا کم فوکس وہ کر سکیں گے جو ان کا گول ہے امریکہ کا کہ وہ چین پہ فوکس کریں. سو بہت سی وجوہات ہیں. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ اگر یہ ہم نے چینج نہ کیا, اگر اسی طرح رہا تو کل کو پھر کچھ ہو جائے گا. بس آخری سوال, جو دوسرے آپشنز ہیں ٹیبلز میں ان پہ یہ بھی ہے کہ بھارت اکانومی کے کانٹیکس کے اندر اور سفارتی طور پہ پاکستان کو کمزور کرے, تنہا کرے. ابھی فی الحال فوری طور پہ کوئی شاید انتہائی اقدام نہ اٹھائے, یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. پھر آہستہ آہستہ وہ انسرکلمنٹ کا طریقہ کار بھی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپشن ہے مودی کے پاس کہ بھئی وہ جو وار ہسٹیریا اس سے تھوڑا کلائم ڈاؤن کرے, یا نہیں بہت پریشر ہے, اپنے ہی ہاسٹیج کے وہ بیانی کے وہ ہاسٹیج ہیں؟ تمام باتیں ٹھیک ہیں, وہ ہاسٹیج بھی ہیں, وہ کارنرڈ بھی ہیں, لیکن جب وہ چاہیں اس نیریٹو کو چینج بھی کر سکتے ہیں. جیسے میں نے کہا یہ انہوں نے دکھایا ہے, وہ اتنا کنٹرول ہے ان کا اور اتنا وہ برین واشڈ ہے یہ آئیڈیالوجی کا کانسیپٹ جو ہے ہندوتوا کا, تو وہ کر سکتے ہیں اگر چاہیں, اور الٹیمیٹلی کر لینا چاہیے کیونکہ کسی کے حق میں نہیں ہے کہ یہ کرائسس اس طرح آگے چلے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ آئسولیٹ کرے پاکستان کو, وہ تو پہلے ہی ہو رہا ہے نا. مسئلہ ہی یہ ہے میرا خیال ہے پاکستان میں چینج اس لیے آیا مائنڈ سیٹ میں کہ وہ دیکھ رہے ہیں اب بلوچستان میں جس قسم کی دہشت گردی ہے انپریسیڈنٹڈ لیولز ہیں. تو انڈیا کی تو اسٹریٹجی بالکل کلیئر ہے کہ خود گرو کرتے رہو, پاکستان کو پھنسا کے رکھو, انسٹیبلٹی رکھو, 10 سال میں اتنا ڈیفرنشیل بڑھ جائے گا کہ کوئی بات کرنے کی رہے گی نہیں. سو دس از آئی تھنک ایبسولوٹلی ویئر وی آر. لیکن میں ایک لائٹر وین یا فیسیشیسلی ایک بات کر دیتا ہوں, لیکن یہ کسی حد تک سنجیدہ بات ہے کہ میرا تو خیال ہے کہ پاکستان کی قسمت اچھی ہے کہ ایسا آپ کو ایڈورسری یا دشمن ملک ملا ہے. اگر یہ کوئی میچور ملک ہوتا, کوئی چین کی طرح لانگ ٹرم سوچ رکھتا ہوتا, تو پتہ نہیں ابھی تک کیا کیا کر چکا ہوتا. یہ تو وہ ایک امریکی سفیر تھے پرانے, ٹام پکرنگ, ان کا میں آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ اگر ہندوستان جاؤ تو وہ آپ کو کہتے ہیں وی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پاکستان, پاکستان کی بات نہیں کرنی, آپ چین کی بات کریں, ہم تو اس لیگ میں. اور پھر اگلا پورا دن وہ صرف پاکستان کی بات کرتے رہتے ہیں. تو یہ جو انڈیا کی obsession ہے پاکستان سے, ان اے وے اس سے نکلنا پڑے گا ان کو, اور پھر دونوں ممالک کو دیکھنا ہے کہ آخر کار ہم نے آگے کیسے چلنا ہے. پاکستان کا بھی پورا پوٹینشل تبھی ہوگا جب خطہ اکٹھا ہوگا, اور ہندوستان کو بھی سوچنا ہے اس وقت کوئی ایسا نیبر نہیں ہے ہندوستان کا جو ہندوستان سے ڈرا نہیں ہوا, جو خوش ہے ہندوستان سے. سو وہ ضروری ہے. لیکن ماریا میں آخری بات یہ کر دوں, ہمیں اپنے مسائل بھی حل کرنے. دیکھیے جب تک آپ انٹرنل سٹرینتھ نہیں کریٹ کریں گے تب تک وہ آپ کا اس کمزوری کا فائدہ اٹھاتے رہیں گے. سو دیٹ از آلسو پارٹ آف واٹ وی ہیو ٹو ڈو. ان فیکٹ ہمیں اندر دیکھ کے اپنی اسٹرینتھ پہ فوکس کرنا ہے, اور آہستہ آہستہ ہندوستان کو باور یہ کرانا ہے, یا دنیا کرائے گی, یا ان کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ آئیڈیا کہ جی ہم آگے اور پاکستان پیچھے, یہ معاملہ اس طرح چلے گا نہیں.